पाकिस्तान में कोरोना वायरस से अमवात में खतरनाक हद तक इजाफा। 24 घंटों में रिकॉर्ड 50 अफराद दम तोड़ गए। अमवात की तादाद 1067 हो गई। 2603 नए केसेस रिपोर्ट। मरीजों की तादाद 50,694 तक जा पहुंची। सिंध में 19,924, पंजाब में 18,455, खैबर पख्तूनख्वा में 7,155 और बलूचिस्तान में 3,074 केसेस। इस्लामाबाद में 1,326, गिलगित बल्तिस्तान में 602 और आज़ाद कश्मीर में 158 मरीज हैं। मुल्क भर में जुमातुल विदा की तैयारियां मुकम्मल। SOPs के तहत इज्तिमात होंगे। कराची समेत सिंध भर में आज मुकम्मल लॉकडाउन नहीं होगा। जुमातुल विदा के इज्तिमात के लिए मसाजिद के रास्तों में कोई रुकावट नहीं होगी। महकमे दाखिला सिंध ने जुमातुल विदा और नमाज ईद से मुतालिक हिदायत जारी कर दी। उलमा और नमाजी SOPs का ख्याल रखें। सिंध हुकूमत की अपील, नमाज ईद के लिए मुकर्रर मकामात की ईद से 3 रोज़ पहले निशानदही करके तशहीर की जाएगी। सिंध में डबल सवारी पर पाबंदी बरकरार। उधर रावलपिंडी में नमाज ईद के औकात सुबह 7 बजे से 10 बजे तक मुकर्रर। मुल्क भर में लॉकडाउन में नरमी के बाद ईद शॉपिंग जारी। शहर शहर मार्केटों में खरीदारों का रश बढ़ गया। हर कोई अपनी पसंद के कपड़े जूते खरीदने में मसरूफ। उधर पंजाब हुकूमत ने शॉपिंग मॉल्स को हफ्ते में 7 रोज़ खोलने की इजाज़त दे दी। ईद तक मार्केटें और दुकानें भी रात 10 बजे तक खुली रहेंगी। ताजरों का भी कारोबारी औकात मजीद बढ़ाने का मुतालबा। ईद अपनों के साथ मनाने के लिए परदेसियों की आबाई इलाकों को रवानगी जारी। रेलवे के बुकिंग ऑफिस जुज़वी तौर पर खुल गए। टिकट बुकिंग का सिलसिला जारी। मुसाफिरों को टिकट दिखाकर स्टेशन में दाखिले की इजाज़त। रेलवे का ऑनलाइन टिकटिंग सिस्टम एक ही दिन में जवाब दे गया था। दूसरी तरफ बस अड्डों पर भी रश। ईद उल फित्र से पहले मुर्गी की कीमतों को पर लग गए। लाहौर में मुर्गी का फी किलो गोश्त 340 रुपए तक फरोख्त होने लगा। रावलपिंडी में मुर्गी का गोश्त 375 रुपए किलो। नवाही इलाकों में 390 रुपए किलो तक फरोख्त जारी। पंजाब हुकूमत और पोल्ट्री एसोसिएशन के दरमियान मुर्गी के गोश्त की कीमत पर इख्तलाफ। मुर्गी की सप्लाई में कमी, मसनूई किल्लत से शहरी परेशान। हुकूमत ने शुगर इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक कर दी। जहांगीर तरीन, मुनिसलाही, उमर शहरियार और शरीफ फैमिली की शुगर मिलों में डबल खातों के शवाहिद मिले। सिंध हुकूमत ने ओमनी ग्रुप को सब्सिडी देकर फ़ायदा पहुँचाया। मुआविन ख़ुसूसी शहजाद अकबर की मीडिया ब्रीफिंग। कहा 5 साल में 88 शुगर मिल्स को 29 अरब की सब्सिडी दी गई। जिम्मेदारों के खिलाफ केसेस नैब और FIA को भिजवाए जाएंगे। चीनी बहरान रिपोर्ट में SECP और दीगर रेगुलेटर्स जिम्मेदार करार। PTI रहनुमा जहांगीर तरीन ने कमीशन रिपोर्ट यकसर मुस्तरद कर दी। कहते हैं FIA रिपोर्ट में मुझ पर इल्ज़ाम झूठ का पलंदा है। मुझ पर कारोबार के लिए 2 बुक्स रखने का इल्ज़ाम सरासर झूठ पर मबनी है। तमाम इल्ज़ामात का जवाब दूंगा और ख़ुद को सच्चा साबित करूंगा। दूसरी जानिब काफ लीग के रहनुमा मुनिसलाही ने ट्वीट में लिखा, पहले ही कह चुका हूँ कि किसी शुगर मिल की मैनेजमेंट में शामिल हूँ, ना ही किसी मिल के बोर्ड का हिस्सा हूँ। नून लीग ने चीनी बहरान की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। रज़ाक दाऊद, खुसरो बख्तियार और दीगर हुकूमती लोगों को कुछ नहीं कहा गया। चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त देने वाले बरउज़िम्मा हो गए। मलिक मोहम्मद अहमद खान की लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, इमरान खान को कमीशन के सामने पेश होने के लिए कहा ही नहीं गया। नवाज शरीफ बहसीयत वज़ीर आज़म पेश हो सकते हैं तो वज़ीर आज़म क्यों नहीं। उज़्मा बुखारी ने कहा कि नए पाकिस्तान में जो सब्सिडी दे वो सादिक और अमीन है। नून लीग के पास अदालत का ऑप्शन मौजूद है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने दी मॉन्यूमेंट्स ऑफ लाहौर किताब की रुनुमाई कर दी। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि किताब में लाहौर की 83 यादगार इमारतों की तारीख को महफूज किया गया है। ये किताब नई नस्ल को लाहौर की सकाफत, फ़न तामीर और तारीख से रोशनास कराने में मददगार साबित होगी। पाकिस्तान ख़ुसूसन लाहौर की तारीख़ी इमारतें हमारा काबिल कद्र और मुनफरिद असासा हैं।
الیکشن کمیشن میں وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت کے خلاف نااہلی کیس کی سماعت مقرر 3 جون کو سماعت ہوگی۔ فریقین کو نوٹس جاری۔ الیکشن کمیشن نے راجہ بشارت کو جواب جمع کرانے کا آخری موقع دے رکھا ہے۔ وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت پر کاغذات نامزدگی میں اثاثے چھپانے کا الزام ہے۔ میاں چنو میلسی لنک کے نال وین حادثہ ڈکیتی کے باعث پیش آنے کا انکشاف۔ حادثے کی تحقیقات میں پیش رفت، ڈاکو کا اعتراف جرم۔ کہا ڈکیتی کی غرض سے گاڑی روکی، وین ڈرائیور نے گاڑی موڑ بائک پر چڑھا دی جو بے قابو ہو کر نہر میں جا گری۔ وین حادثے میں 11 افراد لقمہ اجل بن گئے تھے۔ خانیوال موٹر وے پر لڑکی کے اغوا کی کوشش ناکام۔ موٹر وے پولیس نے خانیوال کے قریب مشکوک کار کو روکا تو لڑکی کے اغوا کا انکشاف ہوا۔ 2 اغوا کار گرفتار۔ لڑکی کو مزید تفتیش کے لیے مقامی پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ السلام علیکم، ایکسپریس نیوز کے ساتھ میں ہوں عمران ثناءاللہ اور میں ہوں صدف تورانی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو لیے چلیں گے معاون خصوصی برائے سے ڈاکٹر ظفر مرزا اس وقت میڈیا بریفنگ دے رہے ہیں۔ دکانوں کے لیے بھی اور ٹرانسپورٹ کے لیے بھی ہم نے بڑے تفصیلی SOPs آپ کے سامنے رکھے، جس میں ریل کا سفر بھی شامل۔ اب اس سلسلے میں جو مشاہدہ ہے، جو پچھلے چند روز کے اندر دیکھا گیا، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ پچھلے کچھ ہفتوں کے اندر جو دیکھا گیا، وہ انتہائی غیر تسلی بخش صورتحال ہے۔ لوگ جمگھٹوں کی صورت میں بازاروں میں، دکانوں میں نظر آئے۔ افطاری سے ذرا پہلے صورتحال بہت ہی بگڑ جاتی ہے۔ تو آپ کو یاد کرانا یہ مقصود ہے کہ اگر ہم نے اس سلسلے میں احتیاطی تدابیر جو ہیں ان کو مد نظر نہ رکھا، تو جو میں نے آپ کو شروع میں آج پچھلے 24 گھنٹے کی فگرز بتائی ہیں، تو یہ صورتحال بہت زیادہ بگڑ سکتی ہے۔ اور اس کے لیے ہم کسی کو الزام نہیں دے سکیں گے، ہم خود اس کے ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ ہمیں بالکل بار بار ٹیلی ویژن کے ذریعے، اخباروں کے ذریعے، ریڈیو کے ذریعے، ان اپڈیٹس کے ذریعے آپ کو بار بار یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ، کیونکہ یہ بیماری کے پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے کچھ طریقے ہیں، اور اس کا جو بنیادی نقطہ ہے وہ سوشل ڈسٹینسنگ ہے، یعنی کہ سماجی میل جول میں کمی اور فاصلہ۔ اور اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو یہ صورتحال آنے والے دنوں میں مزید بہت زیادہ خراب ہو سکتی ہے۔ تو آپ سے میری بڑی دلی یہ درخواست ہے، اور آئی پلیڈ ٹو یو کہ خدارا اس کا خیال رکھیں، بھی اپنی جاری و ساری رکھیں، لیکن ایک احتیاط کے رویے کے ساتھ۔ اب آخر میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں جی، یہ جو شاپنگ اور پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے ماسک کے پہننے کے لیے بھی کچھ ضروری ہدایات جاری کیں اور ریویو کیا اپنی جو اس وقت موجود ہماری اس سلسلے میں گائیڈ لائنز تھیں یا SOPs تھے۔ اب ہم یہ ضروری قرار دے رہے ہیں کہ آپ جب بھی کسی بھی ہجوم والی جگہ پہ، بازاروں میں، چوراہوں پہ، سڑکوں، کسی بھی پرہجوم جگہ پہ، اور خاص طور پہ دکانوں کے اندر اور یہ پبلک ٹرانسپورٹ جب آپ استعمال کریں، اس وقت آپ کے لیے ماسک پہننا ہے۔ یہ اب اس میں آپشن نہیں ہے، یہ آپ کی مطلب اس میں مرضی نہیں، بلکہ یہ ضروری ہے، کیونکہ اس سے آپ اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھیں گے اور دوسرے بھی آپ سے محفوظ رہیں گے۔ آخر میں جی میں عید کی بات کرنا چاہتا ہوں۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو ایڈوانس عید مبارک، اور دوسرے یہ کہ عید کی نماز، چونکہ عید ہماری نماز سے شروع ہوتی ہے، تو عید کی نماز جو ہے وہ اس کے لیے وہی تمام تدابیر آپ نے بروئے کار رکھنی ہیں کہ جو آپ کو رمضان میں تراویح کے لیے یا دیگر نمازوں کے لیے مساجد کے حوالے سے آپ کو گائیڈ لائنز دی گئی ہیں۔
تو اس میں بھی بنیادی بات یہی تھی، جس طرح ہم نے رمضان میں کہا کہ آپ بجائے مسجد میں جانے کے ہر گھر کو مسجد بنا لیں،